अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन खबरें तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इरादे कुछ बहुत ख़तरनाक लग रहे हैं। एस्टैब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करने के हवाले से बात हो रही है। क्या कोई नया प्लान है जिस पर अमल दरामद होना है? एक बड़ा अहम इजलास, उसकी भी गूंज सुनाई दे रही है। इमरान खान की रिहाई के हवाले से उसमें 1 पॉइंट एजेंडे के ऊपर बात होगी। उसके साथ साथ ईरान अमरीका जंग, कुछ बहुत अहम तफसीलात वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तमाम तर खबरों के आगाज से पहले आप सबको जो पाकिस्तान से देख रहे हैं, पाकिस्तान के बाहर किसी भी मुल्क से देख रहे हैं, उन सबको ईद की बहुत बहुत मुबारक। और उम्मीद है कि आप सब ने इस ईद पर जो वाकई डिजर्विंग लोग हैं, जो पूरा साल जिनको गोश्त नसीब नहीं होता, जो नहीं खा सकते, जो नहीं अफोर्ड कर सकते, उनको ऑब्वियसली ज़रूर उनका ख्याल रखा होगा। क्योंकि इस ईद का कोर मकसद आप कह लें वही ये है कि आपने बाकायदा जो है वो ऐसे लोगों तक की कुर्बानी जो आपने की है वो पहुंचानी होती है जो पूरा साल गोश्त नहीं खा सकते। दूसरा, जितने भी लोग ईद के लिए अपने गाँव या आप कहें अपने जो उनके इलाके होम टाउन्स हैं वहाँ पर गए हैं, वो जाकर हर कोई यही बता रहा है, खासकर मैं पंजाब के इलाकों की बात कर रही हूँ, कि जो गंदम कटाई के बाद का सीज़न होता है वो बहुत खुशहाली वाला वक्त होता है, बड़े अच्छे से एक बड़ा अच्छा वक्त होता है उन तमाम तर लोगों के लिए। लेकिन लोग सफ़र कर रहे हैं, लोग सफ़र कर रहे हैं। जितने लोगों से आप ईद के ऊपर इंटरेक्ट करेंगे, बात करेंगे, लोग इस महंगाई से, ये जो एक माहौल बना हुआ है, इससे बहुत ज़्यादा अब सफ़र कर रहे हैं। ख़ास तौर पे आपकी मिडिल क्लास जो भरम भी रख रही है, जो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी बचाती है, जिनकी इंटेग्रिटी भी है, जो सर्वाइवल भी चाहते हैं, जो किसी के सामने मुश्किल रख भी नहीं सकते, वो इससे बहुत बुरी तरह जो है वो उन इफेक्ट हुए हैं बहुत ज़्यादा। तो अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ करे। इस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करने के हवाले से बात हो रही है। सदर आसिफ अली जरदारी सुप्रीम कमांडर, आप कहें सरेंडर कर चुके हैं अगर तो गलत नहीं होगा, क्योंकि कुछ दिन पहले खबरें आ रही थी कि गालिबन 28वीं तरमीम के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब आंखें दिखा रही है और नहीं मान रही। अब तब से ही मौक़िफ़ यही था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी ऐसी चीज़ों से बैक ऑफ नहीं कर सकती। एक लिमिट तक कर सकती है, लेकिन जब उनको ये कहा जाएगा कि आपसे सिंध भी ले लिया जाएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत बस वहीं तक रिवॉल्व करती है, उनकी बस हो जाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर आसिफ अली जरदारी, जो इस वक्त सदर मुमलिकत भी हैं, वो कह रहे हैं कि हम आपके हाथ मजबूत करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि अब हम सब मिलकर एस्टैब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ने 28वीं तरमीम के हवाले से ये बात ऑब्वियसली एक इसको लोग लिंक कर रहे हैं, उसके साथ तो कर ही रहे हैं, और उन्होंने कहा कि हम आपके हाथ मजबूत करेंगे, आप हमारे हाथ मजबूत करें। आज तक जितने काम हमने किए हैं वो 73 कॉन्स्टिट्यूशन पे किए हैं। हम साथ मिलके एस्टैब्लिशमेंट के भी हाथ मजबूत करेंगे, अपने भी हाथ मजबूत करेंगे, मुल्क को भी मजबूत करेंगे। ये वो पीपल्स पार्टी है ना जिसकी बुनियाद आप कह लें, जो खड़ी है पूरी की पूरी इमारत इस जमात की सियासत की, वो इस बात के ऊपर है कि इनके ससुर को फांसी दे दी गई, एक डिक्टेटर ने दी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की हुकूमत जब गिराई, डिक्टेटर ने गिराई। बड़ा इनका मशहूर एक जुमला भी है, गालिबन परवेज मुशर्रफ को ही कहते थे बिल्ला दूध पी गया, कुछ इस तरह का। यानी वो परवेज मुशर्रफ के वाले से बात करते थे। फिर इमरान खान के दौरे हुकूमत में इन्होंने हमेशा यही कहा कि पूरे का पूरा मुल्क जो है वो बाजवा और फैज चला रहे हैं। फिर उन्होंने राहील शरीफ को कहा कि हम ईंट से ईंट बजा देंगे, और फिर जब तक राहील शरीफ साहब मुल्क में थे, जरदारी साहब को हमने पाकिस्तान में नहीं देखा, इतनी ईंट से ईंट उन्होंने बजा दी। तो जिस जमात की पूरी सियासत इसके गिर्द रिवॉल्व कर रही हो जी के जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी एक डिक्टेटर ने दी, बेनज़ीर की सियासत या उनके पीछे तमाम तर चीज़ों के पीछे डिक्टेटर था, वो जमात के सरबराह, उस जमात के सदर मुमलिकत जो आज मुल्क के सदर हैं, वो कह रहे हैं कि हम आपके हाथ मजबूत करेंगे, आप इन रिटर्न हमारे हाथ मजबूत करें। न जाने कितने हाथ मजबूत किए जाएंगे, न जाने अब मजीद कौन सी मजबूती चाहिए, इस्तिस्ना से लेके 27वीं तरमीम, 26वीं तरमीम। यानी मुझे लगता है टू बी वेरी ऑनेस्ट कि एक शायद कोई मिलिट्री डिक्टेटर भी आ जाता ना, तो वो भी शायद इतने हाथ मजबूत नहीं कर सकता था उनके जितने हाथ इन दो सियासी जमातों ने मिलकर पिछले 4 साल में मजबूत कर दिए हैं। और जिस तरीके से इन्होंने फिर ब्रूट मेजॉरिटी से इन्होंने तरामीम अपनी मंजूर करवाई, सब कुछ कराया, और जिस तरीके से इन्होंने हाथ मजबूत किए। कभी आपने सुना हो कि इन लोगों ने अवाम की एम्पावरमेंट की बात की हो, कभी कहा हो कि हम अवाम के हाथ मजबूत करेंगे। अवाम बेसिकली सियासी जमातों की मजबूती अवाम से है, आप अवाम को मजबूत करेंगे, इन रिटर्न अवाम आपको मजबूत करेगी। लेकिन जब आप बैसाखियों को मजबूत करते रहेंगे सिर्फ इसलिए कि उन बैसाखियों के नतीजे में आप की दुकान चलती रहे, तो फिर आपके साथ वही होगा जिस तरह से ठुड्डे मार के कभी एक को इक़्तिदार से तख्ते से उतार दिया जाता है, कभी दूसरे को उतार दिया जाता है। जब तक सियासी जमातें ये नहीं समझ पाएंगी बशमूल तरीके इंसाफ हर कोई के अवाम बेसिकली मजबूती का एक दायरा है, उसी से आपका एक कनेक्शन, उससे आप रुजू करें तो बात है। जब तक आप किसी और हल्कों की जानिब देखते रहेंगे, उनके लिए स्टेटमेंट्स ऐसे जारी करेंगे, तब तक यही होगा जो पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातों के साथ हो रहा है। दूसरी जानिब एक और बड़ी अहम खबर आ रही है, इमरान खान
کی رہائی کے حوالے سے ایک تو تحریک انصاف نے جو ناراض ارکان اسمبلی ہیں انہوں نے پیر کی روز پشاور میں اہم اجلاس طلب کر لیا ہے اور اجلاس میں 27 ناراض ارکان اسمبلی شریک ہوں گے. ذرائع کہتے ہیں کہ اجلاس میں وزیر سہیل آفریدی سے کابینہ توسیع میں نظر ثانی 1 پوائنٹ ایجنڈے کے تحت عمران خان کی رہائی جیسے مطالبات سامنے رکھے جائیں گے. اور پھر ساتھ یہ بھی یاد رکھیں 2 جون بھی بالکل قریب ہے, منگل کا دن 2 جون جس کی کال تحریک انصاف نے دی ہوئی تھی, جس کے پیش نظر ایک ملاقات کے بھی بہت چرچے ہوئے کہ سہیل آفریدی کی ملاقات ہوئی محسن نقوی سے اور اس ملاقات کے اندر بیرسٹر گوہر موجود تھے. غالباً انہوں نے یہ ملاقات کروائی, تو وہ بیسیکلی ملاقات بھی ٹیمپریچر ڈاؤن کرنے کے لیے اور غالباً 2 جون کو قافلوں سمیت نہ آیا جائے اسلام آباد میں اسی کے لیے تھی. لیکن اب 2 جون کو کیا ہوتا ہے, کیونکہ ایک اہم اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے, یہ ساری سچویشن اوبیسلی بڑی انٹرسٹنگ ہوگی. اور ساتھ ہی جو امپورٹنٹلی ایران امریکہ معاہدہ, اس وقت بین الاقوامی چینلز کے اوپر بھی پاکستان کا نام ہے, ساتھ ہی ساتھ ایرانی صدر نے بھی پاکستان کی کاوشوں کو دوبارہ سے سراہا ہے. اور اب دوبارہ یہ خبر چل رہی ہے کہ غالباً جو معاہدے کا ڈرافٹ ہے, فائنل اگریمنٹ ہے, وہ اپنی فائنل سٹیجز پر پہنچ چکا ہے, جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنا ہرمز کھولنے کی جو ہے اس میں ایک شک ہوگی, امریکی ناکہ بندی ختم کرنے کی تجاویز, ایران کے منجمد $12 ارب اثاثوں تک رسائی, 30 روز میں اپنا ہرمز کو جنگ سے جو پہلے کی سطح پر جو صورتحال تھی اس حوالے تک بحال کرنے کا منصوبہ بھی شامل ہے. یہ دی گارڈین کی خبر ہے, ان کی جانب سے یہ رپورٹ پوری جاری کی گئی ہے. اور اس کے ساتھ جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ معاہدے کی حتمی توثیق اقوام متحدہ کے ذریعے کی جائے. چائنا یہ چاہتا ہے کہ جو حتمی توثیق ہے یا ایک فریق کے طور پہ یا ایک گارنٹور آپ کہہ لیں یا موجود ہو, اقوام متحدہ بھی اس بار اس معاہدے کے اندر موجود ہو. تو اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے تو اوبیسلی سچویشن انٹائرلی ہم دیکھیں گے چینج ہو جائے گی, ورنہ آپ سے 4-5 دن پہلے دوبارہ سے وہ جنگ کے بادل منڈلانے لگ گئے تھے اور سچویشن کافی خراب تھی, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک مرتبہ پھر سے دماغ کا استعمال کیے بغیر انہوں نے اس بار تو کہہ دیا کہ وہ if Oman will not behave we will blow them up. مطلب انہوں نے عمان کو بھی دھمکی دے ڈالی. مطلب عمان کا قصور کیا ہے کہ عمان نے ایک دیانتداری سے ایک سیدھا اور صاف موقف رکھا کہ بہت اچھے سے مذاکرات چل رہے تھے, یہ جو تمام کا تمام ایک کیوس مچا ہے اس کے ذمہ دار اسرائیل اور امریکہ ہیں. یہ سفارتکاری پر حملہ ہے, یہ ڈپلومیسی پر حملہ ہے. 28 فروری کو جو اٹیک ہوا اس سے پہلے مذاکرات فائنل سٹیجز کے اوپر تھے, جیسے آج کہا جا رہا ہے کہ سب کچھ فائنل سٹیج کے اوپر ہے. عمان نے صرف اپنا وہ موقف رکھا جو امریکہ کو پسند نہیں آیا, کیونکہ امریکہ چاہتا تھا عمان بھی باقی گلف سٹیٹس کی طرح بیہیو کرے, تو امریکہ نے عمان سے کہہ دیا کہ ہم آپ کو بھی اڑا دیں گے, بیہیو کریں. اور پھر ساتھ ہی جو سعودیہ اور قطر کے حوالے سے جو ڈونلڈ ٹرمپ ایک ڈیمانڈ کر بیٹھے, ایک خواہش بھی ہے, اس کو ایک ڈیمانڈنگ ٹون کے اندر بھی سامنے رکھا گیا ہے کہ یہ جو ممالک ہیں یہ ابراہیمی معاہدہ جو ہے ابراہیم اکارڈز ہیں ان کے اندر شامل ہو جائیں, اسرائیل کی آئیڈینٹی کو تسلیم کر لیں. یعنی دیکھیں شروع کہاں سے ہوئی یہ جنگ, نیوکلیئر سے, کہ اسرائیل جو ہے وہ نیوکس بنا رہا ہے, ایٹمی ہتھیار نہیں بنانے دیں گے, رجیم ان کی چینج کریں گے, رجیم چینج آپریشن ہے, شروع وہاں سے ہوئی اور آخر میں آگے ختم کہاں ہو رہی ہے کہ سعودیہ, قطر, پہلی ٹویٹ کے اندر تو پاکستان کا نام بھی تھا کہ یہ جو ممالک ہیں یہ ابراہیم اکارڈز کو تسلیم کریں, ان کے اندر شامل ہو جائیں. اور اس کے بعد جو امریکی ٹیلی ویژن سکرینز ہیں ان کے اوپر بھی وہ سینیٹرز, وہ تمام تر ایکسٹریمسٹ جو اس جنگ کے حامی تھے کہ مزید جنگ جاری رہنی چاہیے, وہ بھی خوش ہو گئے کہ ہاں اگر ابراہیم اکارڈز کو تسلیم کر لیا جاتا ہے تو پھر یہ معاہدہ جو ہے وہ اس کی ایک وقت ہوگی, یعنی وہ پھر اس کی ورتھ ہے کرنے کی. تو یعنی جو مینٹل آپ کہہ لیں جو ان کی سوچ ہے وہ سمجھ آ رہی ہے کہ وہ بیسیکلی کچھ اور تھی, اسرائیل کو تسلیم کروانا شاید مقصد تھا. بہرحال اب دھمکی دی گئی ہے یا کہیں کہا گیا ہے سعودیہ اور قطر کو بھی اس حوالے سے. ساتھ ہی یہ میں آپ کو جاتے جاتے ایک اسٹیٹمنٹ سنواؤں گی, غالباً شاید پلے ہوگا آپ کے ساتھ, شاید نہیں ہوگا. یہ CNN اور امریکی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر بیٹھ کے امریکی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اب معاہدہ ہونے جا رہا ہے اس سے صاف اور واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ ایران یہ جنگ جیت چکا ہے. This is not a deal, it's a surrender document. And Trump, who started this war with no plan to win it, no plan to end it, and demanded Iran's unconditional surrender, now seems to be negotiating America's unconditional surrender to Iran. This is a loss across the board. آج امریکی خود بیٹھ کے اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر کہہ رہے ہیں کہ ایران یہ جنگ جیت چکا ہے, تو یہ ایک بہت بڑا سٹیٹمنٹ ہے اور یہ ایران کی ریزسٹنس کی, ایرانی جو قوم ہے ان کی یونٹی کی اور ان کی بہادری کی ایک ثبوت ہے, ایک مثال ہے, جس کو آج انٹرنیشنل میڈیا بھی تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا ہے کہ امریکہ ہار چکا ہے, ایران یہ جنگ جیت چکا ہے. مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے, دیکھتے رہیے سیاست.pk.